बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 सितंबर 2023 बरोज़ जुमेरात 13 रबीउल अव्वल बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जद्दा में लूसिड ग्रुप के पहले कार साज प्लांट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया गया। इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली कंपनी लूसिड ग्रुप ने बुध को सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा में वाक़ शाह अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी में कारें तैयार करने के पहले प्लांट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया। लूसिड ग्रुप लूसिड एयर के साथ इस वक्त लग्जरी इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों के इस्तेमाल और तजर्बे के नए स्टैंडर्ड्स कायम कर रहा है। उसने 2023 में आलमी लग्जरी कार अवार्ड जीता है। लूसिड ग्रुप के एक प्रेस रिलीज़ के मुताबिक लूसिड के दूसरे एडवांस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट AMP2 और पहले इंटरनेशनल प्लांट की हैसियत से ये सऊदी अरब के लिए शानदार इलेक्ट्रिक गाड़ियां तैयार करेगा और दीगर मार्केट में भी एक्सपोर्ट करेगा। सऊदी अरब के पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड के गवर्नर यासर अल रमयान की मौजूदगी में लूसिड के AMP2 प्लांट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह एक हाई प्रोफाइल तकरीब में किया गया। लूसिड ग्रुप के बोर्ड के चेयरमैन तुर्की अल नवीसर, लूसिड ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और CTO पीटर रोलिंसन और ग्रुप के नायब सदर और MD जो है बराए मशरक़ वस्ता फैसल सुल्तान समेत बहुत से मेहमान गिरामी, वज़रा और दीगर मुअज़्ज़ज़ीन जो थे इफ्तिताही तकरीब में मौजूद थे। सऊदी अरब की स्कूल ऑफ टूरिज़म एंड हॉस्पिटैलिटी के लिए $1 बिलियन की सरमायाकारी। सऊदी अरब ने रियाद टूरिज़म एंड हॉस्पिटैलिटी स्कूल का आगाज़ कर दिया। सेंटर 2027 में अल-कुदिया में शुरू किया जाएगा। अल-कुदिया में रियाद स्कूल ऑफ टूरिज़म एंड हॉस्पिटैलिटी के आगाज़ के लिए $1 बिलियन की सरमायाकारी की गई है। सऊदी अरब में 20 दिन बाद बारिशों का सीज़न शुरू होगा। सऊदी अरब की अल-कसीम यूनिवर्सिटी में माहिर मौसमियात साबिक प्रोफेसर और एसोसिएशन जो है उसके नायब सदर डॉक्टर अब्दुल्ला अल मुसन्नद ने कहा कि 20 दिन सऊदी अरब के बाद सऊदी अरब में बारिशों का नया सिलसिला शुरू हो जाएगा। अल मुसन्नद ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपने अकाउंट के ज़रिए कहा कि करियात में जो है फजर के वक्त कम से कम दर्जा हरारत 18.8 जो डिग्री कल रिकॉर्ड किया गया था, यानी आप AC, पंखे और शायद खिड़की खोले बगैर सो सकते हैं। हम कह सकते हैं कि सऊदी अरब के शुमाली इलाके 40 की दहाई को अगले अप्रैल तक अलविदा कह चुके हैं। उन्होंने जोर दिया कि आमतौर पर साल के ऐसे दिनों में दर्जा हरारत में कमी बतदरीज और मामूली होती है। हम ख़ज़ां के मौसम के आगाज़ में हैं जो कि अबूरी मौसम होता है। कानकुनी के शोबे में भी सऊदी ख़वातीन तरबियती प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया गया। सऊदी अरब में शुमाली हदूद रीजन के गवर्नर शहज़ादा फैसल बिन खालिद ने कानकुनी के शोबे में मुलाजमत के लिए सऊदी ख़वातीन के पहले ट्रेनिंग प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया। खबरसां इदारे SPA के मुताबिक कानकुनी के शोबे में सऊदी ख़वातीन की ट्रेनिंग के पहले प्रोग्राम की इफ्तिताही तकरीब में मुआदन कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव चेयरमैन रॉबर्ट वेलेट भी मौजूद थे। विजिटर को 1 साल के लिए गैर मुल्की ड्राइविंग लाइसेंस इस्तेमाल करने की इजाज़त। सऊदी अरब में कोई विजिटर 1 साल के लिए गैर मुल्की ड्राइविंग जो है वो इस्तेमाल कर सकता है। गैर मुल्की टूरिस्ट को सऊदी अरब की तरफ अट्रैक्ट करने के लिए सहूलियात पेश की जा रही हैं। गल्फ न्यूज़ के मुताबिक सऊदी ट्रैफिक हुकाम ने कहा सऊदी अरब में एक विजिटर को 1 साल के लिए गैर मुल्की ड्राइविंग लाइसेंस इस्तेमाल करने की इजाज़त है। सऊदी अरब अपनी तेल पर इन्हिसार करने वाली इकॉनमी को बढ़ाने के लिए जो है टूरिस्ट को राग़िब करने की कोशिश कर रहा है। सऊदी जनरल ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने कहा कि विजिटर सऊदी अरब में दाखिल होने की तारीख से 1 साल के लिए इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस या एक वैलिड जो गैर मुल्की लाइसेंस का इस्तेमाल कर सकता है। ये बात उस वक्त सामने आई जब महकमा एक तारकीन वतन के सवाल का जवाब दे रहा था कि एक से ज़्यादा दाखिले के वीज़े पर सऊदी अरब का कारोबारी दौरा करने वाला जो एक जो दुरुस्त वैलिड जो इंटरनेशनल लाइसेंस है इस्तेमाल कर सकता है या गैर मुल्की ड्राइविंग लाइसेंस। बताया गया है कि हालिया सालों में सऊदी अरब ने मज़ीद गैर मुल्की टूरिस्ट को जो अट्रैक्ट करने के लिए डिज़ाइन करदा सहूलियात का एक सेट पेश किया है। उसमें कई नेशनलिटीज़ के लिए वीज़ा ऑन अराइवल टूरिस्ट वीज़ों का इजरा शामिल है। इसमें रवां साल जुलाई में सऊदी अरब ने एक बिज़नेस जो इन्वेस्टर वीज़ा है उसका भी इलेक्ट्रॉनिक आगाज़ किया था। मालूम हुआ है कि सऊदी अरब इस साल 25 मिलियन गैर मुल्की टूरिस्ट की आमद का टारगेट रखता है। इसलिए हालिया महीनों में उम्रा करने के ख्वाहिशमंद लोगों के लिए भी बहुत सी सहूलियात मुतारिफ करवाई गई हैं। मुख्तलिफ किस्म के दाखिले के वीज़े रखने वाले मुसलमानों को ज़ाती विज़िट और सियाहती वीज़े पर उम्रा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने की इजाज़त है। सऊदी वज़ारत बल्दियात ने खिलाफ वर्जियों का इंदराज शुरू कर दिया। सऊदी वज़ारत बल्दियात और देही आबादकारी अमूर ने कंस्ट्रक्शन की खिलाफ वर्जियों, सड़कों और शाहराहों के हवाले से ज़वाबित की खिलाफ वर्जियों के इंदराज का आगाज़ कर दिया है। ओकाज़ अखबार के मुताबिक वज़ारत बल्दियात का कहना है कि दुकानों और इदारों के खिलाफ वर्जियों का इंदराज 30 दिन बाद शुरू होगा। खिलाफ वर्जी का इंतहाई जुर्माना 50,000 रियाल मुकर्रर है। वज़ारत बल्दियात और देही आबादकारी अमूर ने खिलाफ वर्जियों की दर्जाबंदी की थी। छोटे और दरमियाने साइज़ के इदारों की खिलाफ वर्जियों और उनके वॉल्यूम में भी फ़र्क किया गया है।
ہے۔ وزارت کسی بھی خلاف ورزی پر جرمانہ کرنے سے پہلے تنبیہ کا نوٹس جاری کرے گی۔ معمولی خلاف ورزیوں کی اصلاح کے لیے مہلت بھی دی گئی ہے۔ پاکستان کے نگران وزیر اعظم منوار الحق کاکڑ سعودی عرب پہنچ گئے، عمرہ ادا کریں گے۔ پاکستان کے نگران وزیر اعظم بدھ کی رات عمرے کی ادائیگی کے لیے نجی دورے پر سعودی عرب پہنچے ہیں۔ مدینہ منورہ کے گورنر شہزادہ فیصل بن سلمان نے نگران وزیر اعظم ان کا خیر مقدم کیا۔ پاکستان کے سفیر احمد فاروق، قونصل جنرل خالد مجید، پاکستانی سفارت خانے اور جدہ قونصلیٹ جنرل کے افسران بھی خیر مقدم کے لیے موجود تھے۔ نگران وزیر اعظم نے مسجد نبوی میں نوافل ادا کی اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی۔ اس کے بعد عمرہ کی ادائیگی کے لیے مکہ مکرمہ روانہ ہو گئے۔ یورپی یونین کی زیر سرپرستی سعودی میوزیم مینجمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ ٹریننگ پروگرام۔ یورپی یونین کے وفد اور سعودی میوزیم کمیشن کے زیر اہتمام حال ہی میں ریاض میں ہونے والی 3 ورکشاپس میں عجائب گھروں سے منسلک افراد اور سعودی طلباء نے حصہ لیا۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب میں یورپی یونین کی زیر سرپرستی میوزیم مینجمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ ٹریننگ پروگرام کا مقصد عرب خطے کے ثقافتی ورثے کے تحفظ کو فروغ دینا ہے۔ ایئر لائنز نے اگست 2023 کے لیے آن ٹائم فلائٹ آمد کے انڈیکس میں 80.14% وہ سکور کیا۔ سعودی ایئر لائنز نے فلائٹ کے وقت کی پابندی کی شرح میں دنیا میں 9واں نمبر حاصل کیا، اور جو ویب سائٹ سیریم کی رپورٹ کے مطابق ہوا بازی ہوائی اڈے کی معلومات اور فلائٹس کی جو وقت کی پابندی کی نگرانی میں مہارت رکھتی ہے، انہوں نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ سعودی عرب میں فلائٹ کی آمد کے جو پرسنٹیج ہے وہ 80.14% جو آن ارائیول وہ جو حاصل کی ہے، جو کہ اگست کے لیے ہے۔ یہ کامیابی سعودی ایئر لائنز کی جولائی اور جون کے گزشتہ مہینوں کے دوران شاندار کارکردگی کے تسلسل کے طور پر سامنے آئی ہے۔ اس نے 5 بہترین ایئر لائنز میں بالترتیب تیسرا اور 5واں مقام حاصل کیا ہے۔ سعودی ایئر لائنز گروپ کے ڈائریکٹر جنرل انجینئر ابراہیم بن عبد الرحمن العمر نے وضاحت کی کہ سیریم ویب سائٹ کی عالمی درجہ بندی کے مطابق پہلی پوزیشنز پر سعودی ایئر لائنز کی مسلسل موجودگی بہترین کارکردگی کا جو عزم ہے وہ ظاہر کرتی ہے۔ اسیر کے السادہ پارک میں پودوں کو آگ لگانے کے الزام میں 2 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے شہریوں کو گرفتار کر لیا۔ اسیر کے علاقے السادہ پارک کی پودوں کی زمینوں کو آگ لگانے پر ان کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی ہے۔ فورسز نے تصدیق کی ہے کہ آگ لگانے یا اسے محفوظ علاقوں میں استعمال کرنے پر 20,000 ریال تک جرمانہ اور نباتاتی زمینوں پر 3,000 ریال کا جرمانہ ہے۔ مکہ مکرمہ، ریاض اور شرقیہ کے علاقوں میں 911 نمبر پر کال کر کے آپ اطلاع دے سکتے ہیں۔ کسی بھی ایسے معاملے کی اور باقی علاقوں میں 999 پر کال کر سکتے ہیں۔ سلور شنگلز صحت 3 عوامل سے خبردار کرتی ہے جو پوشیدہ وائرس کو دوبارہ متحرک کرتے ہیں۔ وزارت صحت نے شنگلز کو متعارف کروانے، عمر بڑھنے سے اس کا تعلق اور اس سے بچاؤ کے طریقہ کار کے بارے میں بتایا ہے۔ وزارت نے کہا کہ جو شنگلز وائرس ہے 50 سال سے زیادہ عمر کے 90% سے زیادہ بالغوں میں رہتا ہے جنہوں نے پہلے چکن پاکس وائرس کی ویکسین نہیں لی تھی۔ وزارت نے اس بات پر انہوں نے ٹویٹ کیا، جو پوسٹ کیا ہے، انہوں نے کہا کہ جب مدافعتی نظام کو کمزور کرنے والے عوامل جیسے بڑھاپے، دائمی بیماریاں اور مدافعتی امراض کا جب سامنا کرنا پڑتا ہے تو وائرس وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے۔ سعودی ترقیاتی فنڈ اور ایشین بینک میں $10 ملین کا معاہدہ۔ سعودی ترقیاتی بینک جو فنڈ ہے اس کی کم ترقی پذیر رکن ملکوں کی فنڈ کے لیے ایشین جو بینک ہے اس کو $10 ملین فراہم کرے گا۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق سعودی ترقیاتی فنڈ کے CEO سلطان المرشد اور ایشین بینک کے ڈپٹی چیئرمین ڈینی الیگزینڈر نے ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں جس کے تحت فنڈ بینک کے رکن کم ترقی پذیر ممالک کی مدد کے لیے $10 ملین فراہم کرے گا۔ یہ معاہدہ مصر کے ساحلی شہر شرم الشیخ میں منعقد کی گئی بینک گورنر کونسل کے اجلاس کے موقع پر کیا گیا۔ تاریخی نخلستان اور قدیم تہذیب پر توجہ ضروری ہے۔ جزیرہ نما عرب کے نوادرات کے محقق اور سعودی مورخ نے کہا کہ سعودی عرب میں ٹورزم کے فروغ کے لیے غیر ملکیوں کو قدیم تہذیب کی جانب زیادہ سے زیادہ توجہ دلانی چاہیے۔ عرب نیوز کے مطابق انہوں نے جو سعودی مورخ ہیں ڈاکٹر خلیل الموکل نے توجہ دلائی کہ سعودی عرب میں لامحدود آثار قدیمہ، تاریخی نخلستان اور وسیع قدرتی ورثے موجود ہیں۔ سیاحت کے عالمی دن کے موقع پر ریاض میں تقریبات۔ سعودی عرب نے چند ہی سالوں میں خود کو دنیا کے ایک بڑے ابھرتے ہوئے سیاحتی مقام کے طور پر منوا لیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق پرکشش مقامات کی سیر و تفریح کے لیے جو فلیکسیبل ای ویزا سسٹم ہے اس کے تحت ٹورسٹ کے لیے اپنے بارڈرز اوپن کر دیے ہیں۔ اقوام متحدہ کی عالمی تنظیم اس کی جانب سے 27 ستمبر کو عالمی یوم سیاحت منایا گیا اور سعودی عرب کو انتخاب کے طور پر میزبانی کے لیے مختلف تقریبات کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ عالمی یوم سیاحت کے موقع پر دارالحکومت ریاض میں 27 اور 28 ستمبر کو
پیپلز پلانٹ اینڈ جو پراسپیرٹی ہے اس کے بنیادی عنوان کے تحت پروگرام اور مباحثے ہو رہے ہیں۔ سعودی عرب اس سال ٹورزم جو ہے اس کے عالمی دن کی تقریبات کی میزبانی کے ساتھ ساتھ عالمی سیاحتی تنظیم کی ایگزیکٹو کونسل کی صدارت بھی کر رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔